सवाल: कौन सी इबादत हज के बाद सबसे अफजाल है? जवाब: नमाज। सवाल: नमाज में सबसे ज्यादा खुशू किस चीज से हासिल होती है? जवाब: दिल की हुजूरी से। सवाल: बीवी के जिस्म की वो कौन सी जगह है जो शोहर की जान भी ले सकती है? जवाब: बीवी का तला रवैया। सवाल: किस फरिश्ते को बारिश बरसाने का काम सौंपा गया है? जवाब: हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम। सवाल: इंसान की किस्मत का फैसला कहाँ होता है? जवाब: लोहे महफूज में। सवाल: सबसे पहला इंसान कौन था जिसने कपड़े सिया? जवाब: हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम। सवाल: किस नबी का जिक्र कुरान में सबसे आखिरी बार आया है? जवाब: हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल: क़यामत के दिन किस चीज का हिसाब सबसे सख्त होगी? जवाब: हुकूक अल इबाद। सवाल: कुरान में सबसे ज्यादा दफा कौन सा लफ्ज आया है? जवाब: अल्लाह। सवाल: सबसे ज्यादा नापसंदीदा अमल क्या है? जवाब: झूठ। सवाल: रात के वक्त नाखून काटना कैसा है? जवाब: जायज है। सवाल: अल्लाह पाक ने तमाम मकरूहात यानी नापसंदीदा काम को किस दिन पैदा फरमाया? जवाब: मंगल वाले दिन। सवाल: जिस्म का कौन सा गोश्त जन्नत में नहीं जाएगा? जवाब: हराम कमाई वाला। सवाल: कौन सा इंसान गुनहगार होने के बावजूद अल्लाह का पसंदीदा बंदा होता है? जवाब: सही इंसान। सवाल: किस चीज से खाना शुरू करना सुन्नत है? जवाब: नमकीन चीज से। सवाल: क्या आपको मालूम है कि किस नमाज के कज़ा पढ़ना मना है? जवाब: नमाज जुमा। सवाल: वो कौन सी चीज है जो काफिर और मुसलमान में वाज़िह फर्क करती है? जवाब: नमाज। सवाल: कुरान के मुताबिक सबसे बुरी आवाज किसकी है? जवाब: गधे की। सवाल: इंसान मरने के बाद कितने वक्त तक बातें सुन सकता है? जवाब: 1 घंटे तक। सवाल: कुरान पाक की वो कौन सी सूरा है जो एक मुकम्मल दुआ है? जवाब: सूरह फातिहा। सवाल: हजरत आमना का इंतकाल कहाँ हुआ? जवाब: अबवा में।
سوال: بتائیں کہ اسلام کے کس رکن کو بدن کو زکوٰۃ کہتے ہیں؟ جواب: روزے کو۔ سوال: حضرت فاطمہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جواب: حضرت فاطمہ کی نماز جنازہ ان کو شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی۔ سوال: نمرود پر اللہ پاک کی طرف سے عذاب کی کیا صورت آئی؟ جواب: مچھروں کی 7 لاکھ فوج کی حملہ ہوا۔ سوال: کون سی عبادت حج کے بعد سب سے افضل ہے؟ جواب: نماز۔ سوال: نماز میں سب سے زیادہ خشوع کس چیز سے حاصل ہوتی ہے؟ جواب: دل کی حضوری سے۔ سوال: بیوی کے جسم کی وہ کون سی جگہ ہے جو شوہر کی جان بھی لے سکتی ہے؟ جواب: بیوی کا طلا رویہ۔ سوال: کس فرشتے کو بارش برسانے کا کام سونپا گیا ہے؟ جواب: حضرت میکائیل علیہ السلام۔ سوال: انسان کی قسمت کا فیصلہ کہاں ہوتا ہے؟ جواب: لوح محفوظ میں۔ سوال: سب سے پہلا انسان کون تھا جس نے کپڑے سیا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال: کس نبی کا ذکر قرآن میں سب سے آخری بار آیا ہے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: قیامت کے دن کس چیز کا حساب سب سے سخت ہوگی؟ جواب: حقوق العباد۔ سوال: قرآن میں سب سے زیادہ دفعہ کون سا لفظ آیا ہے؟ جواب: اللہ۔ سوال: سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل کیا ہے؟ جواب: جھوٹ۔ سوال: رات کے وقت ناخن کاٹنا کیسا ہے؟ جواب: جائز ہے۔ سوال: اللہ پاک نے تمام مکروہات یعنی ناپسندیدہ کام کو کس دن پیدا فرمایا؟ جواب: منگل والے دن۔ سوال: جسم کا کون سا گوشت جنت میں نہیں جائے گا؟ جواب: حرام کمائی والا۔ سوال: کون سا انسان گنہگار ہونے کے باوجود اللہ کا پسندیدہ بندہ ہوتا ہے؟ جواب: صحیح انسان۔ سوال: کس چیز سے کھانا شروع کرنا سنت ہے؟ جواب: نمکین چیز سے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس نماز کے قضا پڑھنا منع ہے؟ جواب: نماز جمعہ۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو کافر اور مسلمان میں واضح فرق کرتی ہے؟ جواب: نماز۔ سوال: قرآن کے مطابق سب سے بری آواز کس کی ہے؟
जवाब गद्दे की। सवाल, इंसान मरने के बाद कितने वक्त तक बातें सुन सकता है? जवाब 1 घंटे तक। सवाल, कुरान पाक की वो कौन सी सूरह है जो एक मुकम्मल दुआ है? जवाब सूरह फातिहा। सवाल, हजरत आमना का इंतकाल कहाँ हुआ? जवाब अबवा में। सवाल, बताएं कि इस्लाम के किस रुकन को बदन को ज़कात कहते हैं? जवाब रोज़े को। सवाल, हजरत फातिमा की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? जवाब हजरत फातिमा की नमाज जनाजा उनको शोहर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पढ़ाई। सवाल, नमरूद पर अल्लाह पाक की तरफ से अजाब की क्या सूरत आई? जवाब मच्छरों की 7 लाख फौज की हमला हुआ।